सी पैक फेज 2 का अहम संग मील। फैसलाबाद में इलामा इकबाल इंडस्ट्रियल जोन का इफ्तिताह। 400 अरब की सरमायाकारी, 3 लाख मुलाजमतें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाक वीड्स फॉर यू यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, सी पैक के दूसरे मरहले के तहत पाकिस्तान में चीन के ताउन से सनती इनकलाब बर्पा होने जा रहा है। इस मरहले में मुल्क के चारों सूबों गिलगित बल्तिस्तान, फाटा और आज़ाद कश्मीर में मजमूई तौर पर 9 सनअती जोन्स बनाए जाएंगे। चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर सी पैक मनसूबे के तहत फैसलाबाद में कायम किए जाने वाले पहले स्पेशल इकनॉमिक जोन इलामा इकबाल इंडस्ट्रियल सिटी का संगे बुनियाद रख दिया गया है। 3000 एकड़ अराजी पर मुहित ये सनअती जोन साहियां वाला इंटरचेंज के करीब बनाया गया है। इस इक्तसादी जोन में फलों और अशिया खुराक की पैकेजिंग, टेक्सटाइल, स्टिचिंग, नीटिंग, फार्मास्यूटिकल, इंजीनियरिंग, केमिकल, फूड प्रोसेसिंग, प्लास्टिक और दीगर मुतलका सनतों के क़याम और उनके लिए सहूलियात पर तवज्जो दी जाएगी। इस इंडस्ट्रियल सिटी के मुख्तलिफ शोबों में 400 अरब रुपए की सरमायाकारी मतवक्को है, जिससे अगले 5 साल के दौरान रोजगार के 3 लाख मौके पैदा होंगे। चीन पाकिस्तान इक्तसादी राहदारी सनती ताआवन लाहा अमल के तहत पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों और सूबों में 9 खुसूसी इक्तसादी जोन्स बनाने की मनसूबाबंदी कर ली गई है। पाकिस्तान और चीन की हुकूमतों की तरफ से इन 9 में से 3 खसूसी इक्तसादी जोन्स को तरजीही खसूसी इक्तसादी जोन्स करार दिया गया है, जिनमें पंजाब में इलामा इकबाल इंडस्ट्रियल सिटी, फैसलाबाद, खैबर पख्तूनख्वा में रशकई खसूसी इक्तसादी जोन और सिंध में दाबीजी खसूसी इक्तसादी जोन शामिल हैं। इन जोन्स में बैरून ममालिक से सरमायाकार कंपनियों को सरमायाकारी के मौके मिलेंगे। हज़ारों फैक्ट्रियां और प्लांट लगाए जाएंगे। बैनुल अक़वामी मयार की मसनूआत तैयार की जाएंगी और लाखों पाकिस्तानियों को रोजगार के नए मौके पैदा होंगे। इंडस्ट्रियल सिटी के मंसूबा में तकरीबन $200 मिलियन और 400 अरब रुपए की बैरूनी और मुकामी सरमायाकारी हो रही है। इलामा इकबाल इंडस्ट्रियल सिटी 4000 एकड़ रकबे पर बनाया गया है, जो मोटरवे M4 पर साहियां वाला इंटरचेंज फैसलाबाद के करीब वाक़ है, जिसके मेन बुलेवार्ड, दाखिली गेट और बाउंड्री वाल को 6 माह के अंदर मुकम्मल कर लिया गया है। इस सनती जोन में मुख्तलिफ नौयत के 400 नए सनती यूनिट तामीर किए जाएंगे, जबकि शहर के मुतअद्दिद गुंजान इलाकों में पहले से कायम सनती यूनिट्स को भी इस नए इंडस्ट्रियल सिटी में मुंतकिल कर दिया जाएगा। पाकिस्तान में सनती जोन्स के तहत मुख्तलिफ मनसूबों में रोजगार के 3 लाख मौके पैदा होने का इम्कान है। नौजवानों को नई और जदीद नौयत की मुलाजमतों के लिए तैयार करने की गर्ज से मुतलका शोबों के लिए कलील मुद्दती तरबीती कोर्सेज शुरू करने के लिए मंसूबे भी बनाए जा रहे हैं। सनती जोन्स और उससे मुंसलिक इलाके में हर साल 1 लाख दरख्त लगाए जाएंगे, ताकि सनती बस्ती को हर किस्म की आलूदगी से पाक, सरसब्ज़ और शादाब माहौल मैसर आ सके। स्पेशल इकनॉमिक जोन में पाकिस्तान हाउसिंग प्रोजेक्ट के तहत इब्तदाई तौर पर 10,000 लेबर अपार्टमेंट्स भी तमीर किए जाएंगे, ताकि रोजगार के हसूल के लिए मज़कूरा सनती बस्ती में आने वाले हुनरमंद अफराद, फैक्ट्री वर्कर्स और मैनेजमेंट को रहाइश के हवाले से किसी किस्म की मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। इलामा इकबाल इंडस्ट्रियल सिटी में बरामदी सनतों समेत हर किस्म की सरमायाकारी करने वालों को बेहतरीन सहूलियात फराहम होंगी, जबकि बरामदी सनतों के क़याम से मुल्की बरामदात और कीमती ज़र मुबादला में नुमायां इजाफा होगा। सी पैक के तहत इकनॉमिक जोन्स मुल्की तरक्की में मुआशी इंजन का किरदार अदा करेंगे। फैसलाबाद शहर और इंडस्ट्रियल स्टेट पाकिस्तान के कलब में इंतहाई अहम जगह साहियां वाला इंटरचेंज मोटरवे M4 पर वाक़े और मशरकी और मगरबी अतराफ से गुजरने वाली 2 मोटरवे से मुंसलिक है। फैसलाबाद सिटी को ये मुनफरिद एजाज़ हासिल है कि उसका टेक्सटाइल की बरामदाद में 60% हिस्सा है और मुल्क की मजमूई बरामदाद में 45% है। नीज ये शहर सिर्फ टेक्सटाइल तक महदूद नहीं, बल्कि यहाँ कायम केमिकल्स, स्टील, फूड प्रोसेसिंग और दीगर सैकड़ों SMEs भी मुल्क की मईशत में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। इस सनती जोन में चीन, तुर्की, कोरिया और बरतानिया के सरमायाकार शुरुआत में ही $1.5 अरब की सरमायाकारी कर चुके हैं और पाकिस्तान पर उनका एतमाद बहाल हो रहा है और वो अपने मुमालिक से मजीद सरमायाकारों को भी स्पेशल इकनॉमिक जोन्स में सरमायाकारी के लिए ला रहे हैं।
بیرونی سرمایہ کاروں نے پاکستان کے مختلف شعبوں خصوصاً سرامکس، کیمیکلز، اسٹیل، فوڈ پروسیسنگ اور آٹو موبائل سیکٹرز میں سرمایہ کاری میں بھی دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ پاکستان میں صنعتوں کو کاروباری آسانیوں کے ساتھ ساتھ اعلیٰ معیار کے بنیادی ڈھانچے، بلا تعطل بجلی کی فراہمی، عوامی سہولیات اور خدمات تک فوری رسائی حاصل ہوگی۔ تربیت یافتہ اور ہنرمند مزدوروں اور انجینئرز کو نہ صرف خصوصی اقتصادی زون فیصل آباد میں اچھی ملازمتیں مل سکیں گی بلکہ چینی اور مقامی کمپنیوں کو بھی مقامی طور پر تربیت یافتہ افرادی قوت میسر آ سکے گی۔ علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی کا پروجیکٹ صوبے میں معاشی خوشحالی لائے گا۔ یہ خوشحالی پاکستان کی جانب پہلا قدم ثابت ہوگا۔ علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی کے لیے ابتدائی طور پر 5 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں، جس کے لیے 12 چینی کمپنیاں تقریباً 1 ارب ڈالر سرمایہ کاری پر رضامندی ظاہر کر چکی ہیں۔ انڈسٹریل سٹی کے لیے 4 دیواری ہوٹلز، ریسکیو 1122 اور دیگر سہولتوں کی فراہمی کا کام جلد از جلد مکمل کیا جا رہا ہے۔ ہنرمند افرادی قوت کی فراہمی کے لیے ٹیفٹا کے انسٹیٹیوٹ بھی بنائے جائیں گے۔ ویلیو ایڈیشن سٹی ساہیوالہ انٹرچینج پر فیصل آباد انڈسٹریل سٹی قائم ہو چکا ہے، جہاں 25 چائنیز کمپنیاں صنعتیں لگا رہی ہیں اور 1.5 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری آ چکی ہے۔ سی پیک کے تحت بننے والے علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی ترجیحی خصوصی اقتصادی زون فیصل آباد میں ایکسپورٹ پروسیسنگ زون کی تمام صنعتوں، پلانٹس، مشینری، خام مال اور دیگر ساز و سامان کو 10 سال کے لیے ٹیکس سے مشترک قرار دے دیا گیا ہے۔ علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی سے ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کو ملک میں معاشی سرگرمیوں کو فروغ دینے کا موقع ملے گا۔ گزشتہ دنوں پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے فیصل آباد کے دورے کے دوران علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی کا سنگ بنیاد رکھا۔ یہ انڈسٹریل سٹی پاک چین اقتصادی راہداری سی پیک کے تحت فیصل آباد ای اسٹیٹ ڈیولپمنٹ اور مینجمنٹ کمپنی FIEDMC کے خصوصی اقتصادی زون کا میگا پروجیکٹ ہے۔ سی پیک فیز 2 میں علامہ اقبال انڈسٹریل اکنامک زون پاکستان کے معاشی استحکام میں اہم کردار ادا کرے گا اور پاکستان کی ترقی کا اہم سنگ میل ہوگا، جس کے بعد پاکستان کی ترقی میں انشاءاللہ تیزی آئے گی، جس سے نہ صرف پاکستان موجودہ مہنگائی، بے روزگاری اور معاشی بحران سے نکل جائے گا بلکہ پاکستان اور پاکستانی خوشحال ہو جائیں گے اور دنیا پاکستان کی ترقی کا نکلتا ہوا سورج ایک روشن صبح کے ساتھ دیکھے گی۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ پاکستان کی ترقی اور روشن مستقبل کے حوالے سے نئی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اگر آپ نے میرے چینل پاک ویڈز فار یو کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں اور ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن پر بھی کلک کریں۔ پاکستان دنیا کا بہترین اور محفوظ ملک ہے۔ انشاءاللہ اس نئی ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر کرنا نہیں بھولیے۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم ویورز، میں ہوں مرزا محمد لقمان اور یہ ہے میرا چینل پاک ویڈز فار یو۔ میں بناتا ہوں دلچسپ حقیقت پر مبنی معلوماتی ویڈیوز جس میں میں آپ کو دکھاؤں گا انٹرسٹنگ فیکٹس اباؤٹ پاکستان، انفارمیشن، پاکستان کے مثبت حقائق، ترقیاتی منصوبے اور ان کی معلومات، چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور، دفاع پاکستان، پاکستان کی ترقی اور روشن مستقبل، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، ایفیکٹس اینڈ سائیڈ ایفیکٹس اور ہسٹری کے متعلقہ ویڈیوز۔ اگر آپ تنگ آ چکے ہیں ایسی ویڈیوز سے جن میں معلومات کی بجائے فکشنل تخیلاتی کہانیاں دکھائی جاتی ہیں تو دس چینل از فار یو، پاک ویڈز فار یو۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ساتھ میں بیل کے آئیکن پر کلک کیجئے اور پاک ویڈز فار یو چینل کے ساتھ جڑے رہیے، کیونکہ میں دکھاؤں گا آپ کو ویڈیوز سچ اور اصل حقائق کے ساتھ، نہ پر اسراریت نہ حقیقت کے برعکس۔ میں ویڈیوز بناتا ہوں اتھینٹک ویب سائٹ کی جانچ پڑتال کر کے تاکہ شک کی گنجائش نہ رہے اور اصل حقائق آپ کو دکھائے جائیں۔ تو دیکھتے رہیے پاک ویڈز فار یو، پاکستان زندہ باد۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل پاک ویڈز فار یو کو سبسکرائب کیجئے اور نئی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجئے۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ پاکستان زندہ باد۔